बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज हम बात करेंगे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज का वेटर था जिसने इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज की गाड़ी को इस्तेमाल किया और वो कहीं गए अपने कोई मरीज़ कोई रिश्तेदार मरीज़ था उनसे मिलने के लिए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज की गाड़ी ले गया, सरकारी गाड़ी, जिस पर उसको जबरी रिटायर कर दिया गया है। बहुत बड़ी सज़ा सुना दी गई है एक गरीब वेटर को इस्लामाबाद हाई कोर्ट की जानिब से। बगैर इजाज़त हज जज की गाड़ी इस्तेमाल करने पर जज के घर के वेटर को जबरी रिटायर करने का हुक्म दिया गया है। ये इसकी जो तफसील है वो बताने से पहले मैं आपको एक और चीज़ बता दूं कि आप जानते हैं कि हमारे यहाँ जो बड़े अफसरान हैं, वो जजेस हों, वो ब्यूरोक्रेट्स हों, वो सियासतदान हों, वुज़रा हों, जो सरकारी हैं या कोई भी किसी भी बड़े इदारे से हो, वहाँ हमने देखा है कि सरकारी गाड़ियाँ जो उनके इस्तेमाल के लिए होती हैं वो उनकी फैमिलियाँ, हत्ता के कई ऐसे लोग हैं जो अपने मुलाज़मीन के लिए भी, और उनको अगर कोई कुक पसंद है, उससे खाना बनवाना हो, भले वो 50 किलोमीटर दूर क्यों ना हो, तो उसको सरकारी गाड़ी जाएगी, सरकारी पेट्रोल पर उसको लेने जाएँगे। हमने तो देखा नवाज़ शरीफ का नाश्ता वो मरी में जब जाते थे अयाशी करने के लिए, तो वो लाहौर से नाश्ता उनका हेलीकॉप्टर पे जाता था और नवाज शरीफ का नाश्ता ऐसे ही जाता था जैसे आपने साथ वाली गली से कोई चीज़ ली है। तो ये कोई आज की बात नहीं है और ये इस तरीके से इस्तेमाल होता है। आपने देखा होगा, आपको अक्सर सरकारी जो जजेस की गाड़ियाँ हैं, वो बच्चों को स्कूल छोड़ने जा रही होती हैं। सरकारी जो अफसरान की गाड़ियाँ हैं, उनके बच्चे घूम फिर रहे होते हैं और वो कभी कहीं, और ये सिलसिला चलता रहता है क्योंकि उनको इतना ज़्यादा पेट्रोल मिलता है, उनके ड्राइवर वो पेट्रोल निकाल निकाल के बेच रहे होते हैं और ये निज़ाम चलता है। और जैसा कि हमने बात की थी, कल भी मैंने आपको बताया था कि सुप्रीम कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर की गई कि सुप्रीम कोर्ट के जजेस, हाई कोर्ट के जजेस, जो रिटायर्ड जजेस हैं, उनकी पेंशन, उनकी मराआत, उनको जो पेट्रोल दिया जाता है, उनको जो बिजली उनकी मुफ्त है, ये सारी चीज़ें ख़त्म होनी चाहिए, कोई कटौती की जाए ताकि मुल्क इस वक्त फाइनेंशियल इमरजेंसी की सूरत हाल में इस इम्पोर्टेड हुकूमत ने मुल्क को मुल्क का डिफ़ॉल्ट करके रख दिया है, मुल्क को तबाह बर्बाद कर दिया इन ज़ालिमों ने। और उसके बावजूद हमारे जो निज़ाम है वो चलता जा रहा है। लेकिन जहाँ एक गरीब वेटर की बात आई है तो वहाँ इतनी बड़ी सज़ा सुना दी गई है कि उससे उसका रोज़गार ही छीन लिया गया है। और मैं बतौर वकील, अब बतौर कानून का तालिब इल्म इसके बारे में ये समझता हूँ कि हमारी अदालतों को दरगुज़र करना चाहिए, जुर्माना कर दिया जाए और उसकी 1 महीने की तनख्वाह काट दी जाए ताकि ये बाकी लोग भी ये समझें। 1 महीने की गरीब के लिए 1 माह की तनख्वाह काट दें, उसके लिए इससे बड़ी और कोई सज़ा नहीं हो सकती, और उसको उससे उसकी नौकरी ही ले लेना, ये मैं समझता हूँ कि बहुत ज़्यादा ये सज़ा है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने अपने सरकारी मुलाजिम के खिलाफ महकमाना कार्रवाई का हुक्म दे दिया। एडमन जज ने हाई कोर्ट के सरकारी मुलाजिम को जबरी रिटायर करने का फैसला दुरुस्त करार दिया। एडमन जज कौन है जी? जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब। ये वो ऑनरेबल बेंच है जिन्होंने मरियम नवाज और जब एवन फील्ड अपीलों पर समाअत थी आमिर फारूक साहब की सरबराही में, तो ये फरमाते हैं कि अगर मरियम नवाज या मुलजमान मुजरिमान रोस्टरूम पर आकर खड़े होकर कह दें कि ये जायदादें हमारी हैं, फिर भी इनको साबित करना नैब की जिम्मेदारी है। और मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने मुलाजिम इसहाक की महकमाना अपील पर फैसला सुनाया। मुलाजिम ने इनको रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जबरी रिटायर किया था, उसके खिलाफ अपील की उन्होंने, महकमाना अपील की जो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी साहब जो बतौर एडमिन जज उन्होंने सुनी और उन्होंने भी मुस्तरद कर दी। इसहाक मुलाजिम ने रजिस्ट्रार के जबरी रिटायर करने के फैसले के खिलाफ अपील दायर की थी। फैसले में कहा गया कि हाई कोर्ट का साबिक मुलाजिम जस्टिस सिमन रिफत इम्तियाज के घर में बतौर वेटर काम कर रहा था। मुलाजिम ने तस्लीम किया कि 25 फरवरी आधी रात को जज की गाड़ी बगैर इजाज़त इस्तेमाल की। मुलाजिम ने गाड़ी 110 किलोमीटर तक ले जाने के पीछे हसासियत को महसूस ही ना किया। अब जज की गाड़ी है, उसका अपने ख़ास प्रोटोकॉल होता है, तो 110 किलोमीटर उसने भी तो इंतहा कर दी ना, कि आधी रात को जज की जो पर्सनल गाड़ी है वो उसने निकाली, और वो इसका मतलब पहले आता जाता रहता होगा, तो उसने वो निकाली आधी रात को, और उसने ये भी ना सोचा कि जज की गाड़ी है, कोई नुकसान हो सकता है, और इसका प्रोटोकॉल होता है, आगे जो तमाम अथॉरिटीज़ हैं उनको उनके नॉलेज में आ जाता है कि जज की गाड़ी जा रही है। 110 किलोमीटर उसने इस्तेमाल की और 110 किलोमीटर तक ले जाने के पीछे हसासियत को महसूस ना किया। फैसले के मुताबिक जज के घर के वेटर को गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर भी बैठने की इजाज़त नहीं थी। जो वेटर है वो जज की गाड़ी पे भी रूल्स अप्लाई होते हैं। जज की गाड़ी है, उस पर सिक्योरिटी के हवाले से भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं कि वहाँ वेटर को तो बैठने की इजाज़त नहीं है,
اور چونکہ آنریبل جو ججز ہیں ان کے گھر پر بھی سرکاری ویٹر ہیں، سارا کچھ تو سرکار کا ہوتا ہے، تو اس وجہ سے جو سرکاری وہ ویٹر تھا اس نے، اور یہ انتہائی غیر قانونی کام ہے، اس کی بھی ہم مذمت کرتے ہیں کہ یہ اس حد تک کوئی اپنے آپ کو وہ سمجھے کہ 110 کلومیٹر وہ آدھی رات کو جج صاحب کی گاڑی، اور ہائی کورٹ کا جج ہے، اتنی سیکیورٹی اتنی حساسیت کا معاملہ ہے، اور وہ اس کو لے کر گیا اور اس کو غیر قانونی طریقے سے استعمال کیا، اور ڈرائیونگ سیٹ پر ان کو بیٹھنے کی اجازت نہیں ہوتی۔ جج کی جو ہائی کورٹ کے جج ہیں ان کی گاڑی پر، یا کوئی بھی سرکاری افسر ہے ان کی گاڑی پر صرف وہی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ سکتا ہے جس کو باقاعدہ سرکار نے اپوائنٹ کیا ہوتا ہے، اور ویٹر جج کی گاڑی کی ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا اور اس نے یہ گاڑی چلائی۔ ایڈمن جج نے فیصلے میں کہا کہ ملازم کی اس حرکت سے متوقع خطرناک نتائج کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ رجسٹرار نے ملازم کو جبری ریٹائر کر کے پینشن دینے کا فیصلہ دیا۔ رجسٹرار ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ملازم کی اپیل خارج کی جاتی ہے۔ ریکارڈ کے مطابق ملازم نے پہلے بھی بہت دفعہ ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے، اور اس وجہ سے جو ان کے خلاف کارروائی کی جاتی ہے۔ اچھا، ایک چیز ہے کہ ان کی پینشن ان کو جاری کر دی، رجسٹرار آفس نے ان کو جبری ریٹائر کیا لیکن ان کی پینشن جاری رکھی۔ تو اور اس میں ایک بات اور بھی ہے کہ پہلے بھی اس کے خلاف جو مس کنڈکٹ کی کارروائی ہو چکی تھی، اور جج صاحب نے اپنے فیصلے میں لکھا، جو ایڈمن جج ہیں انہوں نے یہ بات لکھی ہے کہ یہ اس کے خلاف پہلے بھی ضابطہ کی کارروائی ہو چکی تھی۔ اب یہ بھی ایک حقیقت ہے، میں تو اس وجہ سے ملکی حالات کو دیکھتے ہوئے کہ ایک بندے کو اس وجہ سے اتنی بڑی سزا، غلط اس نے کیا ہے، اس غلطی پہ کوئی دوسری رائے نہیں ہے، لیکن جو سزا ہے وہ اس کی مختلف طریقے ہو سکتے ہیں، وہ 1 ماہ کی ہو سکتی ہے، وہ 2 ماہ کی ہو سکتی ہے، لیکن چونکہ اس کا ایک جڑا ہوا تھا، ایک اس کی پوری فیملی کا روزگار، اس کے بچے ہوں گے، چھوٹے چھوٹے بچے ہوں گے، تو اس وجہ سے میں صرف اس سمپتی کی حد تک کہ اس کو سزا ضرور دی جاتی، لیکن اس کو سزا مکمل نہ دی جاتی کہ اس کو جبری ریٹائر کر دیا جائے اور ہمیشہ ہمیشہ کے لیے اس کو نوکری سے فارغ کر دیا جائے۔ لیکن ایک چیز جو رجسٹرار ہائی کورٹ نے بھی قائم رکھی، اور ایڈمن جج صاحب جو جسٹس محسن اختر کیانی صاحب ہیں انہوں نے بھی قائم رکھی، اور وہ ہے کہ ان کو پینشن ملتی رہے گی۔ رجسٹرار ہائی کورٹ کے فیصلے کے خلاف ملزم کی اپیل کو خارج کیا جاتا ہے۔ ریکارڈ کے مطابق ایڈمن جج نے لکھا کہ ملزم نے پہلے بھی بہت دفعہ ڈسپلن کی خلاف ورزی کی ہے۔ فیصلے میں کہا گیا کہ ملزم پر ثابت ہوا کہ جج کی گاڑی 110 کلومیٹر استعمال کر کے قومی خزانے کو بھی نقصان پہنچایا۔ اس سلسلے میں شو کاز نوٹس میں کہا گیا کہ ملازم نے آدھی رات کو بغیر اجازت ڈیوٹی کی جگہ چھوڑی۔ ملازم نے پولیس اہلکاروں کو غلط بتایا کہ جج کی ہدایات پر گاڑی لے کر وہ جا رہا ہے۔ سیکیورٹی والے پولیس والوں کو کہا کہ جج صاحب کی حکم پر وہ گاڑی لے کے جا رہا ہے اور جج صاحب کا ہی کام لے کر جا رہا ہے، تو اس نے ایک تو قومی خزانے کو نقصان پہنچایا، دوسرا جو ڈیوٹی کی جگہ تھی کہ جو ہے وہ اگر کوئی رات کو کوئی چیز بنانی پڑ جاتی، اس کی ڈیوٹی ہے وہ وہاں پہ رہے، تو اس کو بھی مد نظر نہیں رکھا گیا۔ ملزم جو اسحاق ہے، ملازم اسحاق، اس نے موقف دیا کہ جج صاحبہ کے گھر ڈیوٹی کرتا تھا، میں ڈرائیور نہیں ویٹر ہوں، میری بیٹی ایک رات سخت بیمار ہو گئی تو جج صاحبہ کی گاڑی لے کر چلا گیا، جج کی گاڑی لے کر جانے کی غلطی تسلیم کی، مجھے معاف کر دیں، اپنی بیٹی کی خاطر پریشانی میں یہ غلطی کر بیٹھا، مجھے نوکری سے نہ نکالیں، معاف کر دیں۔ یہ ان کی جانب سے شوکاز نوٹس جاری کیا گیا تھا، لیکن چونکہ معاملہ حساس نوعیت کا تھا اور اس نے غلطی کی، اور غلطی بھی پھر ایسی کی کہ یہ بھی نہیں ہے کہ بیٹی بیمار ہے تو ساتھ کوئی ہاسپٹل میں گئے، 110 کلومیٹر گاڑی کو لے کے گئے، اور اگر وہ جج صاحب سے اجازت بھی لے لیتے تو کوئی اور گاڑی ہوتی، کوئی اور گاڑی پہ چلے جاتے۔ اب ایک جو خاص گاڑی ہے جو جج کے استعمال کی ہے، جو پروٹوکول کی گاڑی ہے، جو باہر نکلتی ہے تو تمام ادارے ان کے لیے وہ ایکٹیو ہو جاتے ہیں، وہ گاڑی لے کے جانا تو یہ ایک معاملہ غلط تھا۔ لیکن اس میں میرا خیال یہ تھا کہ ابھی اگر شاید یہ معاملہ سپریم کورٹ تک جائے یا وہ اپیل کا اس کے پاس کوئی اور فورم موجود ہے تو اس پر شاید اس کو ریلیف مل جائے اور اس کی جو جبری ریٹائرمنٹ ہے یہ ختم کر دی جائے اور اس کو کوئی اور سزا دی جائے، کوئی جرمانہ کر دیا جائے، کوئی 1 ماہ کی اس کی جو ملازمت ہے وہ کاٹ لی جائے، اس کی 1-2 ماہ کی تنخواہ کاٹ لی جائے، تاکہ ان کو سزا ملے کہ آئندہ اتنی بڑی غلطی کوئی نہ کرے، لیکن اتنی بھی سزا نہ ملے کہ اس کی جو پورا خاندان ہے وہ اس سے سفر ہو۔ اللہ پاک پاکستان کا بھی ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔